बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। बहुत ज़्यादा हैरान कुन परेशान कुन ख़बर आ रही है जो जज साहिबान के दरमियान झगड़े की ख़बर है। मैं कभी भी ऐसी ख़बर, इतनी बड़ी ख़बर आपको ना देता तब वक्त ये कि ख़बर कन्फर्म हो जाती, मतलब मुकम्मल तौर पे कन्फर्म हो जाती, पता चल जाता कि झगड़ा हुआ, क्या हुआ, किसने क्या किया, किस तरह से हुआ, कहाँ झगड़ा हुआ, किन बातों पर हुआ। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहिबान का मामला है, मौजूदा चीफ जस्टिस का मामला, आने वाले चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का मामला, मिस्टर जस्टिस एजाजुल अहसन साहब का मामला। जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह भी मौजूद, मिस्टर जस्टिस सरदार तारिक मसूद भी बाज़ इत्तलात के मुताबिक मौजूद। तो मैं ये ख़बर कभी भी आपको ना देता। अभी भी मैं ये बता रहा हूँ, पहले बता रहा हूँ आपको कि इस हवाले से बाज़ सहाफ़ियों के दावे और बाज़ इत्तलात हैं, लेकिन चूंकि अब दो सीनियर सहाफ़ियों ने इस बारे में बात की है तो मैं आपसे इस बारे में बात कर रहा हूँ। तनाव तो है, बहुत शदीद तनाव है। ये भी पता चला कि जो हालिया दिनों में मुलाकातें हुई हैं चीफ जस्टिस की मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से, मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से, उसके अलावा सरदार तारिक मसूद साहब से, वो मुलाकातें भी जो हैं वो इंतहाई नाखुशगवार मुलाकातें हुई हैं। एक मुलाकात के बारे में पता चला कि खुशगवार हुई, जो मुलाकात थी जब काजी फाइज ईसा साहब ने वो वजाहती लेटर जारी किया जिसमें बताया गया कि वो क्यों गए थे पार्लियामान। बाकी उसके अलावा खुशगवार मुलाकातों की खबरें नहीं आ रही थीं, ताल्लुकात कशीदा होने की खबरें आ रही थी। बेंच से भी जब वो समाअत होती है तब भी हमारे सामने खबरें आती हैं। और फिर जिस तरह से काजी फाइज ईसा साहब की अदालत ने रोका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, तो ये फैसले अगर आ रहे थे तो हालात अच्छे नहीं हैं। हुआ क्या है? हुआ यह है कि जुडिशल कॉलोनी में जहां जज साहिबान रहते हैं वहां वॉक के लिए निकले। एक इत्तलात के मुताबिक एक जानिब थे जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब और उनके साथ मिस्टर जस्टिस एजाजुल अहसन साहब। दूसरी जानिब थे काजी फाइज ईसा साहब, सरदार तारिक मसूद साहब और मंसूर अली शाह साहब। सरदार तारिक मसूद साहब थे या नहीं थे, बाज़ इत्तलात में थे, बाज़ इत्तलात के मुताबिक नहीं थे। यहाँ आमना सामना हुआ, बहस हुई, तल्ख कलामी हुई और इस तल्ख कलामी में इत्तलात ये आ रही हैं कि पास मौजूद कोई डंडा था, सोटी थी, वो भी उठाकर इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। अब ये नौजवानों की आपस में तू तकार नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहिबान हैं, इनके दरमियान हाथापाई होते होते रह जाना। सैयद इमरान शफकत साहब हैं, उन्होंने भी खबर दी थी। उन्होंने तो खैर बहुत गैर मुहतात लफ्ज़ों में खबर दी थी कि पहले भी पिछले साल इन्हीं दिनों में एक थप्पड़ पड़ने की खबरें आई थी, अब भी थप्पड़ पड़ने की खबरें आ रही हैं। तो बाज़ इत्तलात के मुताबिक जहाँ ये तीन जज थे, काजी फाइज ईसा साहब, सरदार तारिक मसूद साहब और इनके साथ साथ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, इस जानिब से उस जानिब हाथ उठाया गया। बाज़ इत्तलात के मुताबिक एक जो सोटी आसपास कहीं पड़ी हुई थी उसको उठाकर यही तीन जो जज साहिबान हैं इस जानिब से उस जानिब, और आप देखिए कि मैं नाम लिए बगैर मोहतात अल्फाज में इस्तेमाल कर रहा हूँ, कोशिश करूँ कि ये ख़बर आप तक पहुँच जाए, लेकिन इसमें जितना एहतियात की जा सके वो की जा सके। तो सोटी उठाकर भी हमला करने की कोशिश की गई, ये खबरें आ रही हैं। नसीम ज़ारा साहिबा ने भी खबर दी, नसीम सिद्दीकी साहब ने भी खबर दी, दोनों बता रहे। तो बहुत ही नामुनासिब हालात हैं। ये किस तरह से हो रहा है हमारे यहाँ? इन हालात में मुस्लिम लीग नून लंदन के सोर्सेज ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को उनके ओहदे से हटाने की कोशिश हो रही है। अब उनके ओहदे से हटाने की दो कोशिशों की इत्तलात आ रही हैं। एक जो ओहदे पर उम्र वाला मामला है, आइन में है, कुछ नहीं हो सकता इस सिलसिले में, यहीं पर ख़त्म कर देते हैं इस चैप्टर को। दूसरा रेफरेंस वाला मामला है। रेफरेंस वाले मामले में सूरत हाल ये है कि सबसे ऊपर जब बॉडी बनती है इसकी तो चीफ जस्टिस, उनके नीचे सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर जज। इस केस में कौन होगा? काजी फाइज ईसा साहब, सरदार तारिक मसूद साहब। उनके नीचे हाई कोर्ट्स के दो सीनियर चीफ जस्टिस। इस केस में भट्टी साहब लाहौर हाई कोर्ट के और अहमद अली शेख साहब सिंध हाई कोर्ट के। तो ये बॉडी बनती है। अगर चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस आता है तो कोई मुमानियत नहीं है, कोई कानूनी पाबंदी नहीं है कि चीफ जस्टिस ना सुने, लेकिन अखलाकी तौर पर जिसके खिलाफ शिकायत है वो खुद सुनेगा क्या? तो अखलाकी तौर पर सूरत हाल ये बनती है कि चीफ जस्टिस ना सुने तो बेहतर है। ये वाली सिचुएशन है। इस सिचुएशन में होगा ये कि फिर एक जज सुप्रीम कोर्ट से लिया जाएगा, वो मिस्टर जस्टिस एजाजुल अहसन होंगे।
کچھ بھی ہو، چیف جسٹس موجود ہوں یا مسٹر جسٹس اعجاز الحسن آ جائیں، 3 اس طرف ہیں جہاں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، 2 اس طرف ہیں جہاں چیف جسٹس ہیں. تو یہاں تو معاملہ یہ ہے کہ چیف جسٹس کے خلاف فیصلہ آ سکتا ہے، فیصلہ آ جائے گا تو اس کے بعد صدر پاکستان کو بھیجا جائے گا کہ یہ فیصلہ ہے، صدر پاکستان ان کو ان کے عہدے سے ہٹانے کا اعلان کر دیں گے. یہ سچویشن ہے. لیکن اس میں ہوتا کیا ہے، یہ اجلاس بلانے کا اختیار چیف جسٹس کے پاس ہے. جس طرح سے حکومت حملہ کر رہی ہے چیف جسٹس آف پاکستان پر، عدالت کے اختیارات پر، اور اندر سے سپورٹ مل رہی ہے، تو ان حالات میں کیا ہوگا؟ میرا یہ خیال ہے کہ ان حالات میں بات یہاں تک نہیں جائے گی. پھر کیا ہوگا؟ پھر ہوگا یہ کہ ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 20 تاریخ کے بعد سپریم کورٹ کے 2 ہمیں متوازی سپریم کورٹ نظر آئیں، 2 حصے نظر آئیں. ایک حصے کو لیڈ کر رہے ہوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہ جی سپریم کورٹ تو یہ ہے، یہ جو چیف جسٹس کہہ رہے ہیں قانون بن گیا ہے، اب اس قانون کے تحت 3 رکنی ہوتا ہے، وہ باڈی جو از خود نوٹس کا بینچ بنانے کا اختیار رکھتی ہے، اگر چیف جسٹس نہیں مانتے تو ہم 2 جج اور ہم لوگ مل کر یہ کریں گے. دوسری صورتحال، دوسری طرف کیا ہوگا؟ چیف جسٹس ہوں گے، ان کے ساتھ 8 جج صاحبان ہوں گے، تو وہ ایک بڑی باڈی ہے، ایک لڑائی ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے. بالکل ایسی سچویشن کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس تھے اور ان کے سامنے کوئٹہ رجسٹری سے فیصلہ آ رہا ہے، پشاور رجسٹری سے فیصلہ آ رہا ہے، دیگر جج صاحبان فیصلہ کر رہے ہیں اور لڑائی بگڑتی چلی جا رہی ہے. یہی سچویشن اس وقت بھی ہے، اور اب بھی سامنے مسلم لیگ نون ہے، اور تب بھی مسلم لیگ نون تھی، تب بھی مسلم لیگ نون جتھا لے کر حملہ آور ہو گئی تھی. اب بھی مسلم لیگ نون بعض اطلاعات کے مطابق تیاری کر رہی ہے کہ جتھا لے کر حملہ ہو جائے. لیکن فرق کیا ہے؟ تب سوشل میڈیا نہیں تھا، تب چیزیں دب جاتی تھیں. اب سوشل میڈیا ہے، اب چیزیں دبنا مشکل ہے. تب بریف کیس چل گئے تھے، اب بریف کیس چلنا مشکل ہے. تب رجسٹری میں جج صاحبان بیٹھے ہوئے تھے اور کاز لسٹ آتی تھی، بینچز بنتے تھے. اب چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ اس معاملے کو، اس سچویشن کو ٹیکل کرنے کی اپنے طریقے سے کوشش کر رہے ہیں. حکومت مسلسل لڑائی کر رہی ہے. معاملہ کیا ہے؟ بنیادی بات یہ کہ حکومت کے پاس اس وقت نظر آ رہا ہے ووٹ نہیں ہے، عوامی سپورٹ نہیں ہے، اور حکومت ہم نہیں کھیلتے اس طریقے پر بیٹھی ہوئی ہے. اور حکومت جو ہے وہ الیکشن کا رستہ روک رہی ہے. یہ حکومت الیکشن کا رستہ خود نہیں روک رہی، اس کو دیگر طاقتوں کی بھی سپورٹ حاصل ہے جن کی مدد سے یہ حکومت اس وقت الیکشن کا رستہ روک رہی ہے. اور پوری کوشش ہے کہ کچھ ہو جائے، الیکشن نہ کروائے جائیں. الیکشن ہوں گے یا نہیں، میرا خیال یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے آج مالیاتی حکام کو بلایا ہے، اس کے بعد دفاعی حکام کو بلائیں گے، اور اگلے ہفتے کے آغاز میں ہمیں کسی وقت کچھ سننے کو مل سکتا ہے، کوئی فیصلہ آ سکتا ہے. حکومت نے چھٹیاں بھی اناؤنس کر دی ہیں. ہمارے سامنے سچویشن بہت جلد کلیئر ہو جائے گی، بہت زیادہ وقت نہیں لگے گا. لیکن سچویشن مجھے یہ لگتا ہے کہ کلیئر ہونے کے بجائے لڑائی ہوگی، لڑائی بگڑے گی، لڑائی بڑھے گی، اور اس لڑائی کا نتیجہ کسی بھی صورت اس ملک کے لیے، ہمارے لیے اچھا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ان حالات میں جہاں یہ پتہ چل رہا ہے کہ شاید تھپڑ مار دیا گیا، شاید ڈنڈا اٹھا کے مارنے کی کوشش کی گئی، آس پاس کے لوگوں نے بیچ بچاؤ کرایا. کیسے چلے گا معاملہ؟ جیسے چل رہا ہے کم از کم ایسے تو نہیں چل سکتا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.